एतजाज साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम। सर ये शुरू हो गई, जरा इसका बता दें कि मियां साहब वो कह रहे हैं कि मियां साहब को मुजरिम कहना चाहिए अब जमानत के बाद और सस्पेंशन टेंशन के बाद, कि नहीं कहना चाहिए? नहीं, जो मुजरिम तो वो है, उनके खिलाफ जजमेंट आई हुई है, सिर्फ उसके सेंटेंस पे, उसके अमल दरामद पे मुअत्तल हुआ है, लेकिन अपील उनकी अभी पेंडिंग है, उनकी अपील ना जी? अपील उनकी पेंडिंग है। वो जुर्म उन पे साबित हो चुका है। जो इसको कंफर्म करना है बड़ी अदालत ने, क्योंकि उन्होंने अपील की है जो इससे ऊंची अदालत है। लेकिन जहां तक इस वक्त उनके खिलाफ जुर्म का ताल्लुक है, वो साबित हो चुका है, सजा मुअत्तल हुई है। सो जुर्म साबित मुअत्तल नहीं हुई, ठीक सर, ये सेंटेंस मुअत्तल हुआ, सेंटेंस तो मुअत्तल। ही रिमेन्स द मुजरिम। सर अब जब आप आएंगे और आप जरा थोड़ा सा सियासी बात भी मुझे बता दें, ये मामला किधर है? पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये आंख मचोड़ी खेल रहे हैं, कौन लीड करेगा? बिलावल साहब कहते हैं मियां साहब आप करेंगे, वो कहते हैं नहीं नहीं नौजवान कंधे करेंगे। वो हो की रहा है सर? वो उससे मैं बाद में बात करता हूँ, पर आप में जो बहस हो रही है वो बड़ी दिलचस्प चीज है। एक चीज, दो चीजें नोटिस नहीं की जा रही। जी सर। पहली बात यह है कि सरवर खान के बयान के बाद जी जी कि जी उनको फांसी, उनको वाजिबुल कत्ल है वो सारे, ये गवर्नमेंट नहीं ला सकती मियां नवाज शरीफ को बरतानिया से। बरतानिया ने देना ही नहीं इस शख्स ने। और फिर यास्मीन राशिद का बयान मुतजाद, ये तो गवर्नमेंट के जो मिनिस्टर्स खुद हैं उन्होंने ग्राउंड्स बना दिए हैं कि यहाँ परसिक्यूशन होनी है, यहाँ वो मतलब दिखाएगा जब नवाज शरीफ के वकला होम ऑफिस में या मैजिस्ट्रेट के सामने जिसने एक्सट्रेडिशन अलाउ करनी है या जज के सामने कि जी वहां तो लोग कह रहे हैं कि इनको फांसी की सजा हो, इसको तो वाजिबुल कत्ल कर दो, कत्ल कर दो। तो ड्यू प्रोसेस तो उसको उसमें उनका ग्राउंड होना है कि मुझे नहीं मिलनी पाकिस्तान। सर लेकिन आपके लिए, आपके सामने कोई रास्ता है कानूनी जिससे मियां साहब वापस आ सकते? मैं अर्ज कर रहा हूँ अब नहीं है इनके पास। अब ये और रुसवाई गवर्नमेंट की होगी, उसकी वजह मैं आपको बता दूं। ये जाएंगे किसी कोर्ट में, गवर्नमेंट केस लेके नवाज शरीफ के खिलाफ के इसको हमें दो, नवाज शरीफ डिफेंड करेगा। अदालत ने 100% कहना है कि ये पाकिस्तान की, और नवाज शरीफ के वकला ने कहना है कि पाकिस्तान में तो बड़ी डिफेक्टिव प्रोसेस है अकाउंटेबिलिटी की, उसमें तो ये लूप होल्स है, उनमें तो वुज़रा बयान दे रहे हैं कि हम इसको फांसी दो और इसको कोई इंसाफ की जरूरत नहीं है। अब जब ये हो गया तो सारी प्रोसेस पे अगर बरतानवी अदालत ने कह दिया कि हम इसलिए इसको हैंड ओवर नहीं करते क्योंकि वहां तो प्रोसेस ही, ड्यू प्रोसेस ही नहीं है पाकिस्तान में, इनकी सारी प्रोसेस कार्रवाई खराब और गलत है। बहस सियासी है सर, ये जो पाकिस्तान में आजकल बहस चल रही है, फिर ये सियासी है, पॉइंट स्कोरिंग तो हो जाएगी, होना कुछ नहीं। ये गवर्नमेंट को मामू बना के चला गया नवाज शरीफ। अब इनको चाहिए कि ये मामू बन गए हैं तो उसको बस बुलाते रहें, सबर शुक्र करें, फिर इसी के ऊपर सबर शुक्र करें, उसको बुलाते रहें, उसको गैरत दिलाते रहें। लेकिन अगर किसी अदालती प्रोसेस में ये गए बरतानिया में, तो सरवर खान के बयान के बाद, और मेरा ख्याल है शायद वाडवा ने भी एक बयान उससे पहले दिया था 5000 लोगों को फांसी दो। अब ये इन बयानात के बाद कौन उनको हैंड ओवर करेगा? नवाज शरीफ के आने की एक ही मजबूरी होगी उसको, वो ये कि उसकी बेटी यहाँ है, ठीक। वरना नवाज शरीफ के बेटे भी वहाँ हैं, बहुएं भी वहाँ हैं, वो आजाद सजा में उधर फिर रहा है। यहाँ आप उसको कॉन्विक्ट कहें या आप उसको एक्यूज कहें, मुल्जिम कहें, कुछ कहें, एज लॉन्ग एज ही ये ब्रिटेन नहीं हैंड ओवर करता। अमेरिका से आप 2 ले आए थे बड़े मुल्जिम, एक हमेश खान, मंसूरुल हक, हमेश खान भी आए थे पंजाब बैंक वाला, हमेश खान पंजाब बैंक वाला। बरतानिया से तो मुमकिन नहीं है, तो इनको बिल्कुल
یہ کوشش ہی نہیں کرنی چاہیے کہ عدالتی یا حکومتی ان کو خط بھی نہیں لکھنا چاہیے تھا ان کو. یہ یہاں دیکھیں یہاں ایک اور بات ہے, یہاں کی عدالت میں یہ ایجیٹیٹ ضرور کریں کہ شہباز شریف نے اور نواز شریف نے انڈر ٹیکنگ دی ہوئی ہیں. وہ انڈر ٹیکنگ بھی ماموں بنانے والی ہیں, چاہے عدالت بن گئی ہے چاہے یہ بن گئی. کیونکہ فرض کریں شہباز شریف کہتا ہے میں اپنے بھائی کو لے کے آؤں گا, تو یہ انفورس کر سکتا ہے برطانیہ میں. وہ جا کے بھائی کو کہے گا بھائی جان چلے پاکستان چلے, آپ کی تاریخ پڑی ہوئی ہے. بھائی جان کہتا ہے میں نہیں جاتا ہوں, تو اب اس کو اٹھا کے اغوا کر کے تو نہیں لا سکتا شہباز شریف. اور میاں صاحب نے کل سر شہباز صاحب نے کل بھی ایک پریس کانفرنس میں کہا میں نے کون سی گارنٹی دی ہے. سو میاں صاحب بھی باتیں. سر یہ بتائیں یہ پاکستانی عدالت میں کیس ہے, یہ رپورٹس آ رہی ہیں اور حکومت کہتی ہے مطمئن نہیں ہے ان رپورٹوں سے, کیا ہو سکتا ہے؟ کچھ ہو سکتا ہے یا یہاں پر بھی کچھ نہیں ہو سکتا؟ نہیں, یہ رپورٹوں کا تو ہو سکتا ہے. جو کچھ پاکستانی عدالت میں ہے اس کا کچھ امکان کچھ ان کے پاس ہے. کوئی یاسمین راشد نے بڑے حتمی بیانات دے دیے ہیں. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ گائنیکالوجسٹ ہیں اور وہ پیتھولوجسٹ نہیں ہیں, یہ وہ اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. سر وہ میڈیکل بورڈ بنا ہوا پنجاب میں, وہ فیصلہ کرتا ہے, یاسمین راشد فیصلہ نہیں کرتی. ہاں, ان کو وہ کہتے ہیں کہ جو لیبارٹریز ہیں انہوں نے جو ریزلٹس پرووائڈ کیے ہیں میڈیکل بورڈ کو, وہ گمراہ کیا ہے میڈیکل بورڈ کو. ٹھیک, اس میں کوئی امکانی بات ہے؟ میاں صاحب اور شہباز شریف یہ رہے ہیں وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم, اور اتنا عرصہ جس کو انہوں نے بطور اے ایس آئی بھرتی کیا تھا وہ آج ڈی آئی جی بن کے ریٹائر ہو رہا ہوگا. تو ان کی بڑی گرفت ہے, اور لیکن انہوں نے ماموں ضرور بنا دیا. اچھا ٹھیک, آخری سوال بتائیں سر. یہ بار بار آپ کہہ رہے ہیں اب تو ہو گیا, یہ بتائیں سر کوئی پیپلز پارٹی اور نون اکٹھی ہو سکتی ہے؟ جی, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اکٹھی ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ وہ میری تو رائے ہے کہ بالکل بے سود ہے یہ بات. ہر موقع پر مسلم لیگ نواز نے پاکستان پیپلز پارٹی کو ہر موقع پہ دھوکہ دیا ہے اور الٹا کام کیا ہے, جو معاہدے کر کے اور سی او ڈی کر کے اور پھر میمو گیٹ میں چلے گئے. اور سر سی او ڈی کے مطابق بے نظیر بھٹو صاحبہ نے پہلی وائلیشن کی تھی پرویز مشرف صاحب سے ملاقات کر کے, ویسے آپ کو یاد ہوگا ان کو. پرویز مشرف کے ساتھ وہ تو ان کے لیے ان کی معاونت کے لیے ہوئی تھی, اور اس میں یہ سعودیز ایگریڈ تھے اور سعودیز بیچ میں تھے, اور سعودیز کے ذریعے میاں نواز شریف اور شہباز شریف پہلے سے تھے. ٹھیک ٹھیک. تو آپ کو لگتا ہے کہ بے سود یہ ایکسرسائز؟ بہت شکریہ اعتزاز احسن صاحب, کہتے ہیں بے سود ایکسرسائز ہے یہ. بخاری صاحب